नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जैसा कि आपके इल्म में है कि इस वक्त कादियानी की आदत पूरी कोशिशों में है कि कादियानी छोड़कर इस्लाम कबूल करने वाले सिलसिले को रोका जाए और कादियानियों के जहन में जो अपनी जमात, अपने अकायद, अपनी क़ियादत के बारे में शुकूक व शुबहात और तहफ़्फ़ुज़ात आ चुके हैं उसे ख़त्म किया जाए और इस वक्त जो उम्मत मुस्लिमा पर कादियानी फितने की संगीनी और इसका कुफ़र खुलता चला जा रहा है, इस रुख को बदला जाए। इस सिलसिले में कादियानी जमात, कादियानी अफराद, उनके रसाइल, अखबारात और चैनल वो पुराने एतराज़ात जिनके जवाबात कई दफ़ा दिए जा चुके हैं, दोबारा से नए अंदाज से पेश करके अपनी आवाम को अंधेरे में रखने की कोशिश कर रहे हैं। अभी गुज़िश्ता दिनों कादियानी चैनल पर इसी सिलसिले में उम्मत मुस्लिमा से एक सवाल किया गया है। आप उस सवाल को ज़रा देखिए, समाअत फरमाइए। अगला सवाल आप नोट करें प्लीज़। आप अपनी स्क्रीन पे भी देखेंगे कि 1953 में पाकिस्तानी उलमा मुसलमान की कोई तारीफ पेश ना कर सके ऑन रिकॉर्ड। आप जाएं और जाके 1953 की जो मुनीर इंक्वायरी रिपोर्ट है पढ़ लें। वो कहते हैं कि हम जिरा करते रहे, महीनों इनको बुलाते रहे, उलमाए कराम माशाल्लाह जो हैं नाम नेहाद, उनको कहते रहे मुसलमान की तारीफ तो बताओ ताकि उसके मुताबिक हम अहमदियों को गैर मुस्लिम करार दें। वो कहते हैं कोई एक तारीफ हमारे पास नहीं लेके आ सके। जब 1953 में वो कोई मुसलमानों की तारीफ ना दे सके, 21 साल बाद मुसलमान की तारीफ बयान करने का मौका मिल ही जब गया, तो फिर भी ये ना बता सके कि मुसलमान कौन होता है, ये बता दिया कि मुसलमान कौन नहीं होता। ऐसा कहाँ होता है? जी नाजरीन, आपने देखा कि कादियानी एंकर दो दावे कर रहा है। पहला दावा ये है कि 1953 में उलमा इस्लाम मुसलमान की तारीफ़ नहीं कर सके, और दूसरा दावा ये है कि अगर 21 साल के बाद यानी 1974 में तारीफ़ की भी तो मुसलमान की तारीफ़ नहीं की, बल्कि ये तारीफ़ की कि मुसलमान कौन नहीं होता। मैं ये अर्ज़ करता रहता हूँ कि कादियानियों के सवालात दजल व फ़रेब पर मबनी होते हैं। अब इसमें पहला दावा देख लें कि 1953 में उलमा इस्लाम मुसलमान की तारीफ़ नहीं कर सके। क्या ये मुमकिन है? इस दावे का तो मतलब ये है कि इस्लाम की 1300 साल तारीख़ में मुसलमान की तारीफ़ नहीं की गई। कहीं नहीं लिखा गया कि मुसलमान किसे कहते हैं, किसी ने बयान नहीं किया, वजाहत नहीं की कि मुसलमान किसे कहते हैं। आप इल्मुल कलाम की किताबों को उठा के देख लें, हर एक किताब के अंदर मुसलमान की तारीफ़ मौजूद है। हर एक किताब में आपको मुसलमान की तारीफ़ मिल जाएगी। असल बात यह है कि जब जस्टिस मुनीर ने उलमा को अदालत में तलब किया और उनसे पूछा कि आप बताएं मुसलमान की तारीफ़ क्या है, एक आलिम से पूछा तो उन्होंने एक किताब का हवाला दिया, उसमें जो लिखा था उन्होंने बयान कर दिया। दूसरे आलिम से पूछा तो उन्होंने शरह फ़िक़्ह अकबर मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह ने जो लिखा वो बयान कर दिया। किसी और आलिम से पूछा तो उन्होंने अल्लामा इब्न नुजैम ने जो तारीफ़ की वो बयान कर दी। अब ये तमाम तारीफ़ात अल्फाज को देखें तो अल्फाज कुछ जुदा जुदा हैं, लेकिन माना मफ़हूम को देखें तो माना मफ़हूम बिल्कुल एक था। और माना मफ़हूम ये था कि मुसलमान वो है जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर ईमान रखे और नबी अलैहिस्सलाम जो दीन लाए हैं, जो अहकामात लाए हैं, उन तमाम अहकामात की दिल से तस्दीक करे, ज़बान से इकरार करे। लेकिन जो कि अल्फाज जुदा थे, इस वजह से जस्टिस मुनीर ने ये लिख दिया और ये कह दिया कि देखो जी उलमा तो एक तारीफ़ पर मुत्तफ़िक नहीं हो सके। जस्टिस मुनीर का भी एतराज़ ये था कि उलमा एक तारीफ़ पर मुत्तफ़िक नहीं हो सके, लेकिन कादियानी एंकर को देखें कि वो फ़रेब करते हुए एतराज़ ये बना रहा है कि उलमा मुसलमान की तारीफ़ नहीं कर सके। अच्छा, जस्टिस मुनीर तो दीन से दूरी और दीन से कम इल्मी की वजह से उलमा इस्लाम की तरफ से पेश होने वाली मुसलमान की तारीफ़ नहीं समझ सका और उसने ये एतराज़ कर दिया कि देखो जी उलमा इस्लाम मुसलमान की एक तारीफ़ पर मुत्तफ़िक नहीं, एक तारीफ़ पेश नहीं कर सके। हालांकि अगर इसी जस्टिस से पूछा जाए कि आप बताएं इंसाफ किसे कहते हैं, फिर इसके साथी से पूछा जाए इंसाफ किसे कहते हैं, तीसरे साहिब से पूछा जाए इंसाफ किसे कहते हैं, तो इंसाफ तकसीम करने वाले ख़ुद इंसाफ की एक तारीफ़ पर मुत्तफ़िक नहीं होंगे। तो क्या अब ये कहा जा सकता है कि देखो जी इंसाफ की बात करते हैं और ख़ुद इंसाफ की एक तारीफ़ पर मुत्तफ़िक नहीं है? तो इनकी तरफ से जवाब ये आएगा कि जी इंसाफ तकसीम करते हैं और इंसाफ की जो तारीफ़ मैंने की, इन साहिब ने की, इन्होंने की है, इसका मफ़हूम एक है। इसी तरह बात समझने की है, इन उलमा ने जो मुसलमान की तारीफ़ की थी वो तारीफ़ अगरचे अल्फाज के दर्जे में जुदा जुदा थी, लेकिन माना और मफ़हूम एक था, जो मैंने अर्ज़ कर दिया है। बाकी ये कादियानियों को देखिए
اعتراض اس کا کچھ تھا، سوال اس کا کچھ تھا، لیکن قادیانیوں نے اس کو بدلا اور یہ کہہ دیا کہ جی مسلمان علماء تو اس وقت مسلمان کی تعریف ہی پیش نہیں کر سکے تھے۔ یہ بڑے درجے کا دجل ہے، بڑے درجے کا فریب ہے۔ اور مسلمان کی جو تعریف علم الکلام کی کتابوں میں لکھی گئی ہے اور جو تعریف جسٹس منیر کے سامنے پیش کی گئی اور آج تک علماء جس کو اپنی کتابوں میں نقل کرتے آ رہے ہیں، اسی تعریف سے ملتی جلتی تعریف مرزا غلام احمد قادیانی نے اپنی کتاب میں بھی کی ہے۔ مرزا غلام احمد قادیانی کی کتاب ہے ایام الصلح، اور یہ روحانی خزائن کی جلد نمبر 14 میں موجود ہے۔ اس کے صفحہ نمبر 323 پر مرزا قادیانی لکھتا ہے، غرض وہ تمام امور جن پر سلف صالحین کو اعتقادی اور عملی طور پر اجماع تھا، اور وہ امور جو اہل سنت کی اجماع رائے سے اسلام کہلاتے ہیں، ان سب کا ماننا فرض ہے۔ آپ دیکھیں کہ مرزا قادیانی نے بھی یہی بات لکھی ہے، تو پھر صرف علماء پر اعتراض کیوں؟ مرزا قادیانی پر اعتراض کیوں نہیں؟ علماء پر تنقید کیوں؟ مرزا قادیانی پر تنقید کیوں نہیں؟ معزز ناظرین، اس تمام تر تفصیلات سے یہ بات تو بالکل واضح ہوتی ہے کہ قادیانیوں کا یہ اعتراض کرنا کہ 1953 میں علماء اسلام مسلمان کی تعریف نہیں کر سکے، یہ جھوٹ پر مبنی ہے، فریب ہے، دجل ہے۔ اگر قادیانی اعتراض اور سوال کریں تو وہ جسٹس منیر والا کر سکتے ہیں کہ علماء اسلام مسلمان کی ایک تعریف پر متفق نہیں ہو سکے۔ اس کی میں نے وضاحت دے دی ہے کہ اگرچہ الفاظ جدا تھے لیکن معنی مفہوم ایک ہی تھا، معنی مفہوم میں کوئی تبدیلی نہیں تھی، اور تعریف سے مقصود بھی یہی ہوتا ہے کہ وہ چیز کھل کر سامنے آ جائے، اس کا پورا معنی مفہوم واضح ہو جائے، وہ چیز دوسروں سے ممتاز اور جدا ہو جائے۔ اگر قادیانی ان جوابات کو، ان وضاحتوں کو، ان باتوں کو نہیں مانتے تو میں قادیانیوں سے سوال کروں گا، پھر مجھے بتائیں احمدی کسے کہتے ہیں؟ مسلمان کی تعریف کیا ہے؟ اسلام کی تعریف کیا ہے؟ مجھے بتائیں خوشبو کی تعریف کیا ہے؟ اور اس طرح کے بہت سے سوالات قادیانیوں سے کیے جا سکتے ہیں، اور میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں قادیانی اس کے جواب میں جو بھی پیش کریں گے، جو بھی تعریف پیش کریں گے، اس تعریف پر بھی اعتراض ہوگا، اور بالآخر قادیانیوں کو یہ ماننا ہوگا کہ تعریف میں الفاظ کو نہیں دیکھا جاتا، اصل غرض معنی اور مفہوم سے ہوتی ہے۔ باقی ناظرین، قادیانی اینکر کا جو دوسرا دعویٰ ہے کہ 1953 میں مسلمان علماء مسلمان کی تعریف نہیں کر سکے، اور 1974 میں 21 سال بعد اگر مسلمان کی تعریف کرنے ہی لگے تو انہوں نے مسلمان کی تعریف نہیں کی بلکہ یہ بات بیان کی اور یہ تعریف کی کہ کون مسلمان نہیں ہوتا۔ یہ دعویٰ بھی کتنا بڑا جھوٹ ہے۔ آپ آئین کی کتابوں کو اٹھا کے دیکھ لیں، آپ آرٹیکل 260 کو اٹھا کے دیکھیں، اس میں مسلم کی تعریف بھی ہے، نان مسلم کی تعریف بھی ہے۔ سیکشن اے کو دیکھیں، اس میں مسلمان کی تعریف ہے، سیکشن بی کو دیکھیں، اس میں غیر مسلم کی تعریف ہے۔ پھر آپ رد قادیانیت پر کتابوں کو دیکھ لیں، آپ عقائد پر مشتمل کتابوں کو دیکھ لیں، ان تمام تر کتابوں کے اندر مسلمان کی تعریف بھی ہے، کافر کی تعریف بھی ہے۔ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ مسلمان کون ہے، یہ بھی سمجھایا گیا ہے کہ کافر کون ہے۔ اگر قادیانی اسلامی کتابوں کا مطالعہ نہیں کرتے، اگر قادیانی آئین کا تفصیل کے ساتھ مطالعہ نہیں کرتے تو یہ ان کا قصور ہے، ہمارا قصور نہیں ہے۔ قادیانیوں کو چاہیے کہ اپنی تحقیق پوری کریں، قادیانیوں کو چاہیے کہ اسلامی کتابوں کا مطالعہ کریں۔ چند رٹی رٹائی باتوں کو کب تک چلائیں گے؟ اسی روش پر کب تک چلیں گے؟ کیوں اندھا رہنا چاہتے ہیں اور کیوں دوسروں کو اندھیرے میں رکھنا چاہتے ہیں؟ ان سادہ لوگ قادیانیوں کی فکر کریں جو صرف آپ پر اعتماد کرتے ہیں، جو آپ کی تحقیق کو حرف آخر سمجھتے ہیں۔ آپ اپنے ساتھ دیگر لوگوں کی دنیا آخرت کے نقصان کا ذریعہ اور سبب نہ بنے۔ اللہ رب العزت ہمیں ہدایت نصیب فرمائے، ہدایت پر کاربند فرمائے اور ہدایت کو حاصل کرنا آسان فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔